वेलकम बैक नाज़रीन। हाणे के अहम मौजू ते ॻाल्हाईंदासीं। 2012 बल्दिया सानियो जे फैक्ट्री में बाहि लॻी हुई वॾे पैमाने ते। उन हवाले सां सुप्रीम कोर्ट हाणे हिकिड़ो फ़ैसिलो ॾिनो आहे कि सभिनी खे यादि आहे त 250 खां वधीक जेके पोरियत आहिनि उहे सड़ी विया हुया ऐं कुझु जूं बॉडीज़ त आइडेंटिफाई करण जो बि कोन रहियूं हुयूं। सो हाणे थियो ईअं आहे नाज़रीन त सुप्रीम कोर्ट फ़ैसिलो ॾिनो आहे ऐं इन जे ॿिनि मुल्ज़िमाननि खे जंहिंखे पहिरीं सज़ाए मौत ॾिनी वई हुई, हाणे सुप्रीम कोर्ट उन्हनि खे बरी करे छॾियो आहे ऑन द बेसिस ऑफ बेनिफिट ऑफ डाउट। उन्हनि खे ॾिनो वियो आहे शक जी बुनियाद ते। सो हिन जेके मज़दूर तंज़ीमूं आहिनि उन्हनि बारान इहो मुतालिबो कयो वञे पियो त इन केस खे ॿीहर खोलियो वञे। सो हिन वक़्तु असांखे जॉइन कयो आहे नासिर मंसूर जेके जनरल सेक्रेटरी आहिनि ट्रेड यूनियन फेडरेशन जा। उन्हनि खां असां कुझु ॻाल्हाईंदासीं हिन हवाले सां। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। नासिर साहब, सबसे पहले ये कहिएगा कि इस वक्त बल्दिया साने के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है उस पर ओवरऑल आपका क्या रिएक्शन आ रहा है और क्या मुतालिबात है? देखिए, यहाँ पे पब्लिक परसेप्शन बना हुआ है। इस पे हमारा एक ट्रेड यूनियन और जो लाहिकीन है, जो मकतूलीन है, उनका एक खास नुक्ता नजर था। हम पहले दिन से ये कह रहे थे कि फैक्ट्री में आग लगी है या लगाई गई है। हमारा ये था कि वहाँ फैक्ट्री के अंदर जो है अगर सेफ्टी के एहतमाम होता, रास्ते खुले होते और यहाँ अंदर फैक्ट्री के अंदर जो भी गैर कानूनी तामीरात हुई थी वो अगर नहीं होती तो ये फैक्ट्री में से एक वर्कर की भी डेथ नहीं होती। तो हमारे नज़दीक ये था कि पहला इसका जो मुजरिम है वो मालिकान है और फिर वो डिपार्टमेंट्स हैं जिन्होंने इस फैक्ट्री को काम करने की इजाज़त दी और जो है इसके अंदर लेबर इंस्पेक्शन नहीं हो रही थी, वर्कर्स को रजिस्टर्ड नहीं किया जा रहा था, इन सारे, और कोई ट्रेनिंग नहीं थी उन वर्कर्स की, तो इस नतीजे में डेथ हुई। अब इन्होंने देखिए पहले 3 साल जो है ये केस जब चला है इसके अंदर FIR में जो फैक्ट्री के मालिकान और जो डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबल डिपार्टमेंट थे उनके खिलाफ वो केस चलता रहा। और ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली मरतबा ये हुआ 20-25 साल की हिस्ट्री में कि मालिकान को गिरफ्तार किया गया और उनकी जमानत जो है कराची से हुई। उसके बाद उनकी जो गिरफ्तारी कराची से हुई, उनकी जमानत जो है इसी MQM ने और पीपल्स पार्टी वालों ने जाके जो है सखर और लाड़काना से उनकी जमानत करवाई और इस वक्त ये दोनों पार्टियां हुकूमत के अंदर शामिल थी। उसके बाद फिर GIT 3 साल के बाद बनी है, फिर इन्होंने उसके अंदर जो है ना बहुत सारी नए अमेंडमेंट की और सबसे पहले इन्होंने MQM के नए नाम डाले और जब से ये केस चला है उसमें सारी MQM की लीडरशिप को बरी किया। फिर हाई कोर्ट के हवाले से और ये जिस तरह से हुआ या इसकी जो GIT रिपोर्ट आई उसे तो सभी वाकिफ है, लेकिन अब चूंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है और अभी दूसरी जानिब से तमाम मजदूर तंजीमें वो ये मुतालिबा कर रही है कि कुछ ना कुछ किया जाए, इस केस को रीओपन किया जाए, तो ये क्या आप समझते हैं कि सुना जाएगा आपको? मुझे देखिए इसमें दो इसके अंदर उन्होंने एक तीर से 2 शिकार किए। एक पहला ये किया है कि मालिकान को बचा लिया है, दूसरा ये है कि ऐसे लोगों को उनके किया जिनके खिलाफ ये कोई भी एविडेंस इन्होंने जमा नहीं कराए। अब ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट तक केस जाने के बाद इसकी लीगली इसको दोबारा खोलने का रास्ता जो है तकरीबन इन्होंने बंद कर दिया। हम इसको देख रहे हैं कि उसको रीओपन किस तरह किया जाए या क्या किया जाए। तो ये दोनों तरीकों से इन्होंने पूरे केस को खराब किया है और इसमें यह कि 400 के करीब जो एविडेंस इन्होंने शवायद वो किए हैं उनमें से एक सिर्फ गवाह ने कहा कि उसने थैली लेके जाते हुए देखा है, नॉट ए सिंगल किसी एक ने भी ये बात नहीं कही है। तो हमारा एज ए ट्रेड यूनियन और मजदूरों का जो मुतालबा था कि फैक्ट्री और कारखानों के हालात को ठीक किया जाए, उसके नतीजे में ये जो हादसा हुआ है अगर इसको देख के इस हवाले से देखा जाता तो आज ये सूरत हाल नहीं होती। सही, इमदाद साहब भी हमारे साथ सीनियर साहब भी मौजूद हैं। इमदाद साहब, आपका क्या कहना है? ये वाकया सबको याद है, 2012 का बड़ा सबसे खतरनाक किस्म का वाकया था इंडस्ट्रियल फैक्ट्री के हवाले से, और अभी जो ये अहम फैसला आया है इस पे आपका क्या तज्जिया? और अभी जो तमाम मजदूर तंजीमें तमाम बहुत ज़्यादा सरगर्म हो गई हैं और मुतालबा करी कि इसको रीओपन किया जाए, लेकिन लीगली जैसे नासिर साहब ने कहा कि शायद अभी इसको ना रीओपन किया जा सके, लेकिन वो देख रहे हैं, एनालाइज करें कि कैसे किया जा सकता है। क्या एनालिसिस है आपका सर? देखिए लैला, जो मुल्ज़िमान थे जिनको सजाएं हुई थी, सुनाई गई थी, उनको तो उनकी बरियत हुई है, लेकिन सवाल तो ये उठ रहा है ना कि वो जो 259 लोग वहां पर जिंदा जलकर राख हो गए थे, वो आग कैसे लगी, किसने लगाई? बिल्कुल नासिर साहब ठीक कह रहे हैं, किस लगी है या लगाई गई है, उसका कोई तो जिम्मेदार होगा। अगर मालकान की गफलत है तो मालकान को पकड़ा जाना चाहिए और केस रीओपन होना चाहिए। और अगर कोई प्रोसिक्यूशन ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को फायदा देने के लिए
اگر انویسٹیگیشن میں کوئی کمی کوتاہی کی ہے یا جان بوجھ کے کوئی ایک ملی بھگت کے ساتھ یہ سارا کچھ کیا گیا ہے تاکہ جو ملزمان ہیں وہ جا کر اپیلیٹ کورٹ سے بری ہو جائے، تو کیس تو یہ ہونا چاہیے، سوال کا جواب تو ملنا چاہیے کہ کون تھا جس نے یہ آگ لگائی یا کون ذمہ دار تھا اس آگ کا. اور جس طرح کی انویسٹیگیشن ہوئی ہیں اور جس طرح کے میرا خیال ہے وہ جو صورتحال سامنے رہی ہے اس میں یہ آگ مجھے حادثہ نہیں لگ رہی، یہ آگ تو لگائی گئی تھی. اور اس وقت بھی کافی ساری انویسٹیگیشن ہو چکی ہوئی تھی اور جے آئی ٹی کی رپورٹس بھی تھی، لیکن اس میں یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ وہاں پر سیفٹی میئرز کیوں نہیں تھے. اگر کوئی آپ کے اوپر یا آپ کے فیکٹری کے اوپر کوئی حملہ کرتا ہے، آگ لگانے کی کوشش کرتا ہے، تو وہاں اگر سینکڑوں لوگ کام کر رہے ہیں تو ان کو نکالنے کا کیا بندوبست تھا؟ جس طرح گل پلازا میں ہوا، گل پلازا میں کہا گیا کہ آگ اتفاقی تھی. اگر اتفاقی بھی تھی تو اگر گل پلازا کے دروازے سارے بند تھے، صرف ایک داخلی اور خارجی راستہ تھا اور وہاں پر آگ بجھانے کا کوئی بندوبست نہیں تھا، تو ظاہر ذمہ دار تو گل پلازا کی انتظامیہ ہوئی. لیکن وہاں پر بھی انتظامیہ جو ہے وہ ان کو نہیں، ان کے خلاف کوئی ایکشن لیا گیا. تو یہ پوائنٹ بالکل درست ہے کہ آگ لگی ہے یا لگائی گئی ہے لیکن لوگ جلے ہیں، ذمہ دار تو کوئی ہوگا. اس طرف میرا خیال لیکن سر اب جواب دہ ہے کون؟ اب یہ تمام مزدور تنظیمیں یا جو افیکٹڈ تھے جن کے پیارے اس میں انتقال کر گئے، جل کے راکھ ہو گئے، اب جواب دہ ہے کون؟ اب چونکہ سپریم کورٹ کی جانب سے فیصلہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے وٹنسز کو دیکھا، پھر صرف ایک دو نے کہا کہ شاید ان کے پاس کوئی کیمیکل بیگ تھا اور اسی کی بنیاد پر ان کو یہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیا گیا ہے. تو اب کس سے یہ سوال کریں؟ کیا حکومت کو کچھ کرنا چاہیے؟ چونکہ جو کورٹس کی جانب سے فیصلے تھے ان کو تو کالعدم قرار دیا گیا سپریم کورٹ کی جانب سے. اب یہ معاملہ کیسے آگے بڑھے گا؟ کیا پھر سے کھلے گا؟ کیا پھر سے کچھ ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیے یہ فیئر کمنٹ کر سکتے ہیں تو سپریم کورٹ کو جواب دینا چاہیے تھا کہ اب آگے کیا ہوگا. بس کیس ختم، داخل، ملزمان بری ہو گئے اور قاتل کوئی نہیں ہے، ذمہ دار کوئی نہیں ہے. تو یہ تو ایک تو وہاں جواب ہونا چاہیے تھا فیصلے میں. اگر تفصیلی فیصلہ آئے گا تو پھر شاید اس میں کوئی ڈیٹیل ڈسکشن اس میں کی جائے یا رائے دی جائے. دوسرا ظاہر ہے سندھ حکومت ذمہ دار ہے لینا، وہاں سندھ کی پولیس یا جو لیبر ڈپارٹمنٹ ہے وہ ذمہ دار ہے کہ جنہوں نے کوئی ہوتا نا نہیں کرتے، جا کر نگرانی نہیں کرتے انڈسٹری کی، فیکٹری کی، کہ کن حالات میں مزدور رکھا جاتا ہے، کن حالات کیا سیفٹی میئرز ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. اب گل پلازا کے بعد فوری طور پر تو اعلانات ہوئے تھے، لیکن میرا نہیں خیال کہ مانیٹرنگ ٹیمیں جو ہیں وہ پلازوں کے اوپر یا انڈسٹری فیکٹری ایریا کے اندر جا کر وہاں پر کوئی مجھے ناصر صاحب سے کرنے دیجیے گا. ناصر صاحب میں آپ سے سوال یہ بس کرنا چاہ رہی ہوں کہ اب آپ آگے کیسے بڑھیں گے؟ اور تمام جو مزدور یونین سے وہ ڈیمانڈ تو کر رہی ہیں، لیکن جیسے آپ نے کہا کہ شاید اس کو ری اوپن کرنا اتنا زیادہ آسان نہ ہو، تو اب کیا اسٹریٹجیز آپ لوگ اپنائیں گے یا پھر تھوڑے دن اس پہ بات کر کے یہ معاملہ پھر سے ہر کوئی بھول جائے گا؟ جو فائنل ججمنٹ آئے گی نا، ہم اس کو ذرا دیکھ رہے ہیں اور وکیلوں سے بھی اس کے اوپر مشاورت کر رہے ہیں. دیکھیں عدالت نے، کورٹ نے جو ہے پورا فیصلہ، ہمیں انصاف نہیں ملا ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں اگر یہ جو لوگ مرے ہیں اس کا کوئی تو ذمہ دار ہوگا نا. یہ اس کا جواب جو ہے یہ عدالت نے بھی نہیں ہمیں دیا ہے. ہمارا پہلے دن سے، دیکھیے میں آپ کو یہ بات بتاؤں، یہ 3 سال کے بعد جی آئی ٹی بنی ہے. اس سے پہلے جو ہے ایف آئی اے کی رپورٹ ہے پوری، اس رپورٹ کو انہوں نے ایک طرف کر کے اور جو ہے جی آئی ٹی کی رپورٹ بنائی ہے. جی آئی ٹی میں ایک بندے کا نام لیا ہے انہوں نے اور وہ اس وقت جو ہے ایم کیو ایم کے اندر وہ شامل ہے. اس کے لیے کہا گیا اس نے ورکرز کے نام پہ مالکان سے 7 کروڑ روپیہ لیا اور اس نے جا کے لطیف آباد کے اندر جو ہے اپنے لے پالک بیٹے کے لیے بنگلہ خریدا ہے. اس کو تو پکڑے نا. باقی بات تو ہم اس سے پتا چلے کہ ریاست جو ہے یا گورنمنٹ جو ہے سیریس ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہاں جو کسی سے اگر تعلق ٹھیک ہے تو کرمنل کو بھی جو ہے وہ پاک اور پوتر بنا کے پیش کر دیتے ہیں. اور اگر جھگڑا ہو گیا تو پھر افیکٹڈ افراد ہیں جنہوں نے اپنے پیارے گوائے، وہ واقعی میں انہوں نے سنڈے کے دن وہ پریس کلب آ کے انہوں نے احتجاج بھی کیا اور یہ ڈیمانڈز کی کہ وہ کس سے سوال کریں اور اب ان کا کیا ہوگا. سو بہت شکریہ ناصر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. امداد سوانجی مہربانی تو تمام سمور انالیسس پروگرام میں گن موجود ہے. ناظرین دیٹس اٹ فار ٹوڈے. انشاءاللہ ملاقات تھی صبح. اللہ حافظ.